बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं इस वक्त हम पढ़ते हैं उर्दू और जमात होती है हमारी शशम। हमने अपने जिस सबक आज बाकायदा आगाज करना है वो दरसी किताब का सबक नंबर 2, जिसको आज हम इंशाल्लाह पहले हिस्से में मुकम्मल करेंगे। यूं होगा सबक नंबर 2.1 और उन्वान है उसका नात। आज के सबक में जो चीज़ आप सीखेंगे आज के सबक की तकमील के बाद इंशाल्लाह आप इस काबिल हो जाएंगे कि अरबी कवायद के मुताबिक वाहिद जमा की पहचान और इस्तेमाल कर सकें। यहाँ पे मैं आपको बताती चलूँ कि सीखने की चीज़ जो है वो है अरबी कवायद के मुताबिक वाहिद और जमा को पहचानना और उनको इस्तेमाल करना। अगर आप गौर करें तो हमने इससे पहले अपनी जो गुज़श्ता जो जमातें थी, जमात पंजम तक वाहिद जमा के मुख्तलिफ तरीके, असूल और कवायद सीखे, लेकिन आज जो हम कायदा सीखने जा रहे हैं वो है अरबी कायदे के मुताबिक या अरबी कवायद के मुताबिक वाहिद को जमा में तब्दील करना, उसकी पहचान करना और उसे जुमलों में इस्तेमाल करना। हमेशा की तरह सबक के बाकायदा आगाज से पहले सबक के इस्लामी नुक्ते नज़र पर एक निगाह डालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। मैं मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं है, लेकिन अल्लाह के रसूल है और सब नबियों के आखिर में तशरीफ लाए। आपने आज जो चीज सीखनी है वो है अरबी कायदे के मुताबिक वाहिद जमा की पहचान, उसको वाहिद को जमा में तब्दील करना और जुमलों में इस्तेमाल करना। इस्लामी नुक्ता नजर के लिए जिस आयत का इंतखाब किया गया वो बिल्कुल उससे मुताबिकत रखती है। इसमें मैं आपको बताती चलूं, आपको कुछ अल्फाज यहाँ पे सुर्ख मतलब रंग से या सुर्ख रोशनाई से दिखाई दे रहे होंगे, जैसे रिजालुकुम और अन्नबिय्यीन। ये दोनों जमा का सीगा है और अगर आप इन्हीं के साथ इनका तर्जुमा देखें तो वो है मर्दों और नबियों। तो जैसा कि आपको उर्दू में पता चल रहा है, मर्दों जो है वो किसकी जमा है? मर्द की, और नबियों नबी की। तो इस तरह से आप अगर यहाँ पे गौर करें तो उर्दू में तो ये दोनों एक जैसे लग रहे हैं। एक ऐसा लफ्ज कि जिसके आगे सिर्फ वाव और नून गुन्ना का इजाफा किया गया है। ये उर्दू का कायदा हो गया ना कि हमने मुकम्मल लफ्ज लिखा मर्द और उसके आगे वाव और नून गुन्ना का इजाफा कर दिया। इसी तरह से नबी मुकम्मल लफ्ज रहने दिया और वाव और नून गुन्ना का इजाफा कर दिया। लेकिन जब आप उसको अरबी में देखते हैं तो इनको वाहिद से जमा, रिजालुकुम किसकी जमा है? रजल की, और इसी तरह अन्नबिय्यीन किसकी जमा है? नबी की। तो इनके जिस तरह वाहिद मुख्तलिफ है, इसी तरह इनकी जमा भी मुख्तलिफ है। यही वाले कायदे कि किस कायदे के तहत हम वाहिद को जमा में तब्दील करते हैं, अरबी कायदे के मुताबिक, ये आज हम सीखेंगे। और उसके लिए सीखने से पहले हम एक छोटी सी सरगर्मी करेंगे। आपको कुछ अल्फाज नजर आ रहे हैं, आपने इनको दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ इनके एराब का ख्याल रखते हुए पढ़ना है। जी शाबाश। सबसे पहले एहसानात, शाबाश। नाजिर, बहुत खूब। नबी। एहसान, ये क्या लफ्ज़ है? एहसान। तर्जमा, नाजिरीन, इसको क्या पढ़ेंगे? नाजिरीन। तराजिम, मुझे ये बताइए कि अगर इस पर एराब हटा दिए जाएं तो क्या इसको इसी तरह से आप अदा कर पाएंगे? यकीनन नहीं। कुछ बच्चे इसको तराजिम, कुछ तराजुम, कुछ तराजम भी पढ़ सकते हैं। तो एराब क्यों हम लगाते हैं? ताकि हमसे वो लफ्ज दुरुस्त अंदाज में उसको हम अदा कर सके, पढ़ सके, समझ सके। इसी तरह एक लफ्ज है अंबिया। अच्छा, आपको कुछ याद आया कि ये जो मैंने आपसे अभी एराब की बात की तो ये क्यों की? जी, इसलिए कि इससे कबल हमने एराब के साथ, एराब लगाना, एराब के साथ उसको पढ़ना, उसको बोलना हम ये सीख चुके हैं। ठीक है जी। अच्छा, आज के सबक को मद्देनजर रखिए, आज के हासिल ताल्लुम को जहन में रखिए और बताइए कि क्या इस सबक में से ये जो आप एक छोटी सी सरगर्मी कर रहे हैं, ये हमारे आज के सबक से वाहिद और जमा से किसी तरह मुताबिकत रखती है? शाबाश। इसमें कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो वाहिद हैं और कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो उन वाहिद की जमा के तौर पर इस्तेमाल हुए, जैसे एहसान के साथ एहसानात, नबी के साथ अंबिया, नाजिर नाजिरीन, और तर्जमा के साथ तराजिम।
تو یہی ہمارا آج کا کام ہے، سیکھنے کا کام ہے، کہ جس میں آپ عربی قواعد کے مطابق واحد جمع کی پہچان کرنا سیکھیں گے۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاتی چلوں عربی قواعد کے مطابق واحد جمع کی ہم کس طرح پہچان سیکھیں گے۔ تو اس جماعت میں یعنی جماعت ششم میں ہم واحد جمع کی 2 اقسام پڑھیں گے، جمع سالم اور جمع غیر سالم۔ جمع غیر سالم کا ایک اور نام بھی ہے جو بھی میں آپ کو آگے چل کے بتاتی ہوں۔ سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ جمع سالم کہتے کسے ہیں۔ لفظ سالم جیسے کہ آپ کو اس کے لفظ سے اندازہ ہو رہا ہے کہ اس کا مطلب ہوتا ہے مکمل۔ ہم کہتے ہیں نا کہ سالم لے آؤ، یعنی ثابت، پورا مکمل لے آؤ۔ تو کسی عربی لفظ کو واحد سے جمع بناتے وقت اگر واحد کی اصل صورت یعنی وہ جیسے لکھا گیا ہے، جیسا کہ ابھی میں نے اسلامی نقطہ نظر میں آپ کو مثال میں بتایا کہ نبی اس کی اصل صورت ہے، مرد اصل صورت میں ہے، اسی صورت میں وہ قائم رہے تو اسے جمع سالم کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، جیسے باغ، اگر اس کے ساتھ ہم الف اور تے کا اضافہ کر دیں تو باغات۔ حیوان، حیوان اپنی اصل شکل میں موجود ہے لیکن صرف اس میں اضافہ کیا گیا الف اور تے کا، تو اس کو ہم کہیں گے جب اصل صورت قائم رہے گی تو وہ ہوگا، اس کو جمع میں بدلیں گے تو وہ ہوگا جمع سالم۔ دوسرا اصول جو آج آپ سیکھنے جا رہے ہیں وہ ہے جمع غیر سالم۔ کسی عربی لفظ کو واحد سے جمع بناتے وقت اگر واحد کی اصل صورت قائم نہ رہے تو اسے کیا کہیں گے؟ جمع غیر سالم۔ جمع غیر سالم کا دوسرا نام کیا ہے؟ جمع مکسر۔ جمع مکسر، ٹھیک ہے جی، جیسے خبر سے اخبار، خبر سے اخبار، حدیث سے احادیث۔ اب دیکھیں کہ ہم نے حدیث کی شکل کو کس طرح سے بدل دیا کہ اس سے پہلے الف کا اضافہ کر دیا اور ہے اور دال کے درمیان میں بھی الف کا اضافہ کر دیا، تو اس کا مطلب ہے حدیث کی اصل صورت قائم نہیں رہی، اس کی شکل بدل گئی، تو اس لیے یہ غیر سالم ہو گیا، جمع مکسر ہو گیا۔ یہی 2 اصول ہمارے آج کے سبق میں شامل ہیں۔ اس کی مزید مثالیں آپ دیکھ لیجئے، جیسے سب سے پہلے لفظ سالم کی مثال میں احسان اور احسانات الف اور تے کے اضافے کے ساتھ، اسی طرح سے حیوان، حیوانات، تو یہ کس کی مثال ہے؟ جی ہاں، یہ ہے جمع سالم۔ اگر ہم لفظ کو لیں شعر، شعر کی جمع کیا ہوگی؟ اشعار، تو ہم نے اس کی شکل کو، یہ جو اس کے اصل حروف تھے ان کو بدل دیا الف اور الف کے اضافے سے اور یہ بن گیا اشعار۔ چونکہ اس کی شکل بدل گئی تو اس کو ہم شامل کریں گے جمع مکسر میں یا جمع غیر سالم میں۔ بالکل اسی طرح سے استاد، اساتذہ، تو اس کے بھی ہم نے اصل حرف جو ہے، اصل شکل جو ہے اس کو تبدیل کر دیا اور تبدیل کرنے کے بعد یہ مثال بن گئی جمع غیر سالم کی۔ جمع سالم بنانے کے قاعدے یہ ہے کہ جاندار مذکر اسم کی جمع بنانے کے لیے اس لفظ کے آخر میں یہ نون یا وہ نون کا اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ جیسے لفظ مسلم، اس کے ساتھ اگر وہ اور نون کا اضافہ کریں گے تو وہ ہوگا مسلمون، اور اگر یہ اور نون کا اضافہ کریں گے تو وہ ہو جائے گا مسلمین۔ اور یہ کس کے لیے استعمال ہوگا قاعدہ؟ جاندار مذکر اسماء کے لیے، ٹھیک ہے نا، بے جان کے لیے نہیں۔ اسی طرح سے اگر ہم اس کے بعد دیکھیں تو آپ ایک کریں گے چھوٹی سی سرگرمی، اور سرگرمی کچھ اس طرح سے ہوگی کہ آپ کو عبارت دی گئی ہے جس کو آپ نے غور سے پڑھنا ہے اور جملوں کی مناسبت سے آپ نے اس میں سے تلاش کرنا ہے واحد کی جگہ جمع کو اور ان الفاظ کو استعمال کرتے ہوئے عبارت کو دوبارہ لکھنا ہے۔ چھوٹی سی مثال میں آپ کو دیتی ہوں تاکہ آپ کو واضح ہو جائے۔ آج اسکول میں تقریری مقابلہ ہوا، جماعت ہفتم اور ہشتم کے طلباء کو منتظم۔ آج کے اصول کو اگر آپ واحد جمع کا سامنے رکھیں گے تو آپ کے پاس پہلا لفظ یہ ہے، آپ نے اس کو بدلنا ہے اور اس کو بدل کر اسی عبارت کو آپ نے یہ اور دیگر ایسے الفاظ جو واحد میں ہیں اور آج کے اصول کے مطابق عربی قاعدے کے مطابق جمع میں بدلیں گے، آپ نے ان کو استعمال کرنا ہے، ان کو تبدیل کرنا ہے اور اس عبارت کو دوبارہ سے لکھنا ہے۔ سرگرمی کرنے کا طریقہ آپ سب جانتے ہیں، ویڈیو کو آپ یہیں پہ روکیں گے اور اس سرگرمی کو کریں گے۔ جی تو آپ سب نے سرگرمی کر لی ہوگی، یقیناً بہت اچھے انداز میں کی ہوگی اور اپنی معلمہ کو دکھا بھی دی ہوگی، یعنی اصلاح بھی کروا دی ہوگی۔ آپ جانتے ہیں ہم اپنی سرگرمیاں کرنے کے بعد جو چیز ہم نے سیکھی ہوتی ہے اس کو مزید سیکھنے کے بعد، بہتری اس میں لانے کے بعد اسی کی کچھ مشق کرتے ہیں۔ تو مشق میں ہے ہمارا سوال نمبر 6 ذیل میں دیے گئے
वाहिद की जमा अरबी कायदे के मुताबिक लिखें और जुमलों में इस्तेमाल करें। अल्फाज हैं जी हमारे पास आलिम, मुअल्लिम, मुसन्निफ, वाइस, मुदर्रिस और मुअज्जिज। अगर आपके पास मुनासिब वक्त है तो इसको अभी जमात में कीजिए, वरना इसको अपने घर के काम में शामिल कर लीजिए। ठीक है जी। और आपने इसको बदलते वक्त जो उसूल मद्देनजर रखना है वो ये है कि हमने आज जमा सालम का जो उसूल सीखा, आपने इन वाहिद को उसी के मुताबिक जमा में बदलना है। मजीद मश्क के लिए एक वर्कशीट बनाई गई है जिसमें कुछ जुमले दिए गए, इनमें से खत कशीद अल्फाज को जो वाहिद हैं उनको आपने अरबी कायदे के मुताबिक जमा में बदलना है और जुमला दोबारा तहरीर करना है। जैसे पहले जुमले में है दरख्वास्त, दूसरे में है सैलाब के नुकसान में नुकसान, सनद, आयत और मुसन्निफ। ठीक है जी, इनको आपने मुकम्मल करना है और ये वर्कशीट आपके आज के घर का काम का हिस्सा होगी जिसे आप घर से मुकम्मल करेंगे। कल मिलेंगे इसी सबक के अगले हिस्से के साथ। उस वक्त तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज। शुक्रिया।